बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं विसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तोशाखाना के हवाले से हुकूमत ने एक लिस्ट जारी कर दी है। एक अधूरी किस्म की लिस्ट है, लेकिन उसमें काफ़ी सारी ऐसी तफसीलात सामने आ गई है जिसके बाद पूरी मुल्क के अंदर एक बोलचाल आ चुकी है, क्योंकि उसमें शरीफ ख़ानदान के हवाले से काफ़ी सारे इंकशाफात हो चुके हैं। और ये वही लोग हैं जो इमरान खान के हवाले से गड़ी चोर के वो नारे लगाते रहे, लेकिन अभी यहाँ पे उनके तकरीबन 10 के करीब जो गड़ियाँ हैं वो नवाज शरीफ साहब लेकर चुके हैं। तो अभी यहाँ पे सवाल ये है कि इमरान खान अगर 2 या 3 गड़ियाँ लेकर गए थे, तो यहाँ पे उन्होंने 10 गड़ियाँ सिर्फ अपने दूसरे टेनेवर, ये जो उनका लास्ट टेनेवर था, उसके अंदर लेकर गए हैं, तो वो कितना बड़ा चोर होगा। ये अभी तहरीक इंसाफ की तरफ से यही चीज़ें सामने आ रही है, लेकिन इस पे काफ़ी सारी बात कल से हो चुकी है, आप लोगों ने काफ़ी सारा कुछ सुना होगा। लेकिन इसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि वो इस लिस्ट के अंदर शामिल नहीं है, और लोग डेफिनेटली उसके हवाले से सवालात उठाएंगे कि अगर उस वक्त ये सारे लोग बाहर गए थे, उनके बाकी लोगों को अगर इतने बड़े बड़े महंगे तोहफे मिले थे, तो इस बंदे मरियम नवाज को क्यों नहीं मिली? क्योंकि मरियम नवाज का नाम इसी लिस्ट में सिर्फ पाइनएप्पल के हवाले से तो शामिल है, लेकिन बाकी उनके नाम पे कोई चीज़ नज़र नहीं आई। लेकिन सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं कि ये आसिफ जरदारी साहब, उन्होंने इस तोशाखाने के साथ क्या कुछ किया। आसिफ जरदारी साहब के खाते में यहाँ पे जो दर्ज है तकरीबन 10 मुख्तलिफ किस्म की गड़ियाँ वो भी लेकर गए हैं, और उसकी कीमत जो वहाँ पे मेंशन की गई है, जो उसका एक किस्म का वैल्यू जो लगाया गया है, वो तकरीबन 45 लाख राउंड अबाउट है। और जरदारी साहब ने उन तमाम गड़ियों के लिए सिर्फ 8 लाख रुपए के करीब पैसे अदा कर दिए हैं। इसी तरह जरदारी साहब ने एक पिस्तौल भी वहां से उठाकर लेकर गए हैं, और उसका जो वैल्यू है वो 75,000 रुपये उन्होंने जाहिर कर दिए, और उन्होंने उसके लिए 9,750 रुपये कौमी खजाने में जमा करके वो पिस्तौल लेकर गए हैं। मतलब अभी यहाँ पे सोचने की बात है कि एक मुल्क के सदर है, दूसरे मुल्क जाते हैं, वहां पे जो उनको तोहफा मिल जाता है, क्या वो 75,000 रुपये का होगा? जो पिस्तौल उनको उस वक्त अगर मिल चुका था, तो क्या उसकी वैल्यू सिर्फ 75,000 रुपये थी? फिर आप आगे आ जाए, उन्होंने एक अवर गन बंदूक, उसकी वैल्यू उन्होंने वहां पे जाहिर की है 1 लाख रुपए। दूसरे गन की उन्होंने जाहिर की है 5,50,000 रुपए, और उसके लिए उन्होंने कितना पे कर दिया? जो 1 लाख रुपए का उन्होंने जाहिर किया है, उसके लिए जरदारी साहब ने 13,500 रुपए पे कर दिया। जो गन उन्होंने 5,50,000 का जाहिर किया, उसके लिए 1 लाख रुपए उन्होंने पे कर दिया। अभी आप मुझे ये बताइए कि जो गन उनको मिला है, कोई बंदा अगर पाकिस्तान आ जाए और यहाँ पे हमारा वजीर आजम या सदर उनको कोई तोहफा देंगे, एक गन का तोहफा उनको देंगे, तो क्या उसकी वैल्यू सिर्फ 1 लाख रुपए होगा? फिर आप आ जाए कि यहाँ पे BMW जो बुलेट प्रूफ और बम प्रूफ गाड़ियाँ जरदारी साहब लेकर आए हैं, उसमें ये 3 मुख्तलिफ किस्म की गाड़ियाँ हैं। और पहले गाड़ी की कीमत उन्होंने 5,78,00,000 रुपए उसके वैल्यू जाहिर कर दी है। दूसरे के उन्होंने 5 करोड़ रुपए जाहिर कर दी हैं, और तीसरे के उन्होंने 2,73,00,000 रुपए जाहिर कर दी हैं। इसी तरह पहले 2 गाड़ियों के लिए जो 10,78,00,000 रुपए जिन 2 गाड़ियों की वैल्यू उन्होंने जाहिर कर दी, उसके लिए जरदारी साहब ने 1,61,00,000 रुपए कौमी खजाने में जमा किया। जो तीसरी गाड़ी है जिसकी वैल्यू उन्होंने 2,73,00,000 रुपए जाहिर कर दी, उसके लिए सिर्फ 40 लाख रुपए उन्होंने कौमी खजाने में जमा किया। इसी तरह अगर आप तीनों गाड़ियों को मिलाए तो उसके वैल्यू तकरीबन कुछ राउंड अबाउट 14 करोड़ के करीब बनती हैं। 14 करोड़ के लिए उन्होंने वहां पे जमा किया गालिबन 2 करोड़ रुपए, या उससे ज्यादा, थोड़ा सा ज्यादा। तो 14 करोड़ की उन्होंने 3 गाड़ियां ली, और कौमी खजाने में यहाँ पे उन्होंने पे कर दिया 2 करोड़। ये आप अंदाजा लगाए, जरदारी साहब को टोटल तोहफे 180 तोहफे उनको मिल चुके थे। और ये जो हमने यहाँ पे काउंट किया, जो मैंने आप लोगों को बता दिया, उसकी तकरीबन सिर्फ 15 तोहफों के हवाले से मैंने आप लोगों को बता दिया, जिसके मालियत आप ये सारी मिलाकर तकरीबन 14.5 या 15 करोड़ के करीब, 15 तोहफे के तकरीबन 15 करोड़ राउंड अबाउट वो उनकी टोटल वैल्यू
انہوں نے لگائے اور اس کے لیے انہوں نے پے کر دیا تقریباً 2 کروڑ 9 لاکھ یا 10 لاکھ کے قریب۔ ابھی آپ اندازہ لگائے کہ یہ باقی 180 تحائف، مطلب 15 تو میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا، 165 جو باقی بچتے ہیں، یہ 165 میں مختلف قسم کی چیزیں ہیں۔ اور جو میں نے وہاں پہ دیکھا کہ زرداری صاحب گھوڑوں کا بڑا شوقین ہے، تو ان کو گھوڑوں کے اینیملز کی ان کے ماڈلز ملے ہیں، ان کو مختلف جو قہوے کے سیٹس ہیں یا اس طرح کی باقی جو مختلف قسم کی سینریز ہے، اس قسم کی چیزیں ان کو مل گئی ہیں۔ اور ان میں بیشتر جن کی قیمتیں کم لگائی گئی تھی، کیونکہ وہاں پہ رول یہ تھا کہ 30,000 سے اگر کم ہے تو آپ بغیر پیمنٹ کے لے کر جا سکتے ہیں، تو ان میں کافی سارے ایسے تھے جن کی ویلیو 30,000 سے کم ظاہر کر کے وہ اسی طرح اپنے ساتھ لے کر گئے۔ پھر آپ آ جائیں نواز شریف صاحب کی طرف۔ نواز شریف صاحب نے ایک مرسیڈیز گاڑی وہاں سے اٹھا کر لے کر گئی۔ یہ 2008 میں انہوں نے یہ کارنامہ سر انجام دیا۔ حالانکہ یہ جو گاڑیاں ہے، بندوق ہے، یہ قانوناً آپ توشخانہ سے نہیں نکال سکتے، یہ غیر قانونی ہے۔ زرداری صاحب نے بھی غیر قانونی کام کیا اور نواز شریف صاحب نے بھی غیر قانونی کام کیا۔ اس نے جو مرسیڈیز گاڑی توشخانہ سے اٹھا کر لے کر گئے تھے 2008 میں، اس کے ویلیو انہوں نے وہاں پہ ظاہر کر دی تھی 42 لاکھ روپے، اور 42 لاکھ کے بدلے میں انہوں نے صرف 6,36,888 روپے نواز شریف صاحب نے قومی خزانے میں جمع کر کے مرسیڈیز گاڑی لے کر گئے ہیں۔ وہ مرسیڈیز گاڑی آج اگر مجھے بھی 20 لاکھ میں دینا چاہتے ہیں تو میں آفر ان کو کرتا ہوں کہ وہ مجھے 20 لاکھ میں نواز شریف صاحب واپس کرے۔ مطلب اتنا ظلم اور اتنی زیادتی اس خزانے کے ساتھ ان لوگوں نے کی ہے۔ پھر آپ آ جائے جو عمران خان کے حوالے سے مریم نواز تھکتی نہیں تھی، گڑی چور گڑی چور، ابھی ان کے والد نے یہاں پہ کتنی گڑیاں اٹھا کر لے کر گئے ہیں؟ 12۔ اس میں رولیکس ہے، اس میں مختلف قسم کی گڑیاں شامل ہیں۔ ایک گڑی ان کے بھائی بھی اٹھا کر لے کر گئی ہے، تقریباً 10 لاکھ کی ان کے وہاں پہ اس کے ویلیو ظاہر کر دی ہے۔ لیکن یہ جو 12 گڑیاں وہ اٹھا کر لے کر گئے ہیں، جس کی کل مالیت تقریباً 5 کروڑ کے قریب بنتی ہیں، 5 کروڑ کے قریب اس کی مالیت بنتی ہے ان 12 گڑیوں کی، اور اس کے لیے انہوں نے 1 کروڑ 50 لاکھ کے قریب پیمنٹ قومی خزانے میں انہوں نے جمع کر دی۔ پھر صرف گڑیوں کی بات نہیں ہے، پھر آپ آ جائے ان کے اہلیہ محترمہ کے نام پہ نواز شریف صاحب نے تقریباً یہ جو چیزیں وہاں پہ موجود ہے، 12 کی قریب نیکلیس، اور یہ گولڈ اور ڈائمنڈ اور اس کے بریسلیٹس اور اسی طرح مختلف قسم کے گولڈ اور ڈائمنڈ کے مختلف قسم کی قیمتیں جو جواہرات ہیں، وہ بھی وہاں سے اٹھا کر لے کر گئے ہیں۔ اس کی ٹوٹل مالیت جو وہاں پہ ظاہر کی گئی ہے وہ تقریباً 6 کروڑ 15 لاکھ کے قریب انہوں نے ظاہر کر دی ہے۔ اس کے لیے انہوں نے قومی خزانے میں 6 کروڑ 15 لاکھ انہوں نے مالیت ظاہر کر دی، اور 1 کروڑ 25 لاکھ کے قریب راؤنڈ اباؤٹ انہوں نے قومی خزانے میں یہ پیسہ جمع کر کے یہ 12 جو قیمتی ہار، ہیرے، سونے کے زیورات اور مختلف قسم کی جو چیزیں تھے وہ وہاں سے اٹھا کر لے کر گئی۔ اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ مختلف جو اس میں ایک نیکلیس 1,45,000 کا ویلیو ظاہر کر کے 27,000 جمع کر دیا، جیولری سیٹ ہے 27,000 اس کا ویلیو ظاہر کر کے 3,414 قومی خزانے میں جمع کیے۔ پھر ایک اور جیولری سیٹ انہوں نے 5,512 کے ظاہر کر کے مفت وہاں سے اٹھا کر لے کر گئے۔ پھر ایک بریسلیٹ کی 1 کروڑ 27 لاکھ انہوں نے ظاہر کر دیا، ایک اور کی انہوں نے 4 کروڑ 61 لاکھ ظاہر کر دیے۔ تو ان دونوں کی انہوں نے وہاں پہ 1 کروڑ 8 لاکھ روپے جمع کر دیے ہیں۔ اور ہمارے ایک وزیر دفاع صاحب بھی وہاں سے بندوق اٹھا کر لے کر گئے ہیں۔ یہ ابھی اگر آپ ٹوٹل دیکھ لیں تو نواز شریف صاحب کو تقریباً 65 تحائف ملے تھے۔ 65 تحائف میں سے صرف 24 کے میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا۔ ان کے 24 کے اگر آپ دیکھ لیں، اس میں 12 قیمتی گڑیاں، ڈائمنڈ، بٹن، کلپلیکس، لینکس، پین، اور اسی طرح 12 مختلف جو نیکلیس، جیولری کے مختلف قسم کے سیٹس، ڈائمنڈ سیٹ، یہ ساری چیزیں اس کے اندر شامل تھے۔ تو یہ آپ دیکھ لیں۔ ابھی یہاں پہ سوال کیا ہے؟
सवाल इसमें यह है, ये जो बाकी है मुख्तलिफ किस्म के डेकोरेशन सेट्स हैं और सीनरीज है और मुख्तलिफ किस्म के तहाइफ वहाँ पे उसके अंदर शामिल हैं। लेकिन सवाल ये है, आप लोगों को याद होगा कि अक्टूबर 2015 में नवाज शरीफ साहब ने अमेरिका का दौरा किया था और उस दौरे के अंदर नवाज शरीफ साहब के हमरा उनके अहलिया और बेटी मरियम नवाज भी थी। और उस दौरे के दौरान वहां पे शायद आप लोगों ने उस वक्त देखा होगा, आज भी अगर आप गूगल कर दे तो उनके तस्वीर आपको नजर आ जाएंगे कि वहां पे नवाज शरीफ साहब ने प्रेसिडेंट ओबामा से मुलाकात की और मरियम साहिबा ने मिशेल ओबामा से मुलाकात की जो सदर ओबामा की अहलिया थी। और आप लोगों को ये भी याद होगा कि उस वक्त मिशेल ओबामा ने पाकिस्तान के गरीब तालिबात के लिए, जो गरीब बच्चियां हैं उनके तालीम के प्रमोशन के लिए उस वक्त 70 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऐलान किया था, जो गालिबन अभी 150 बिलियन पाकिस्तानी रुपए शायद बनेंगे। मिशेल ओबामा ने मरियम नवाज को 70 मिलियन डॉलर सिर्फ गर्ल्स एजुकेशन के प्रमोशन के लिए दिए थे। अभी सवाल ये है कि यहाँ पे इस लिस्ट के अंदर जो नवाज शरीफ साहब ने 22 अक्टूबर 2015 को ओबामा से उनकी मुलाकात हुई थी, उस दौरे के अंदर क्या उनको कुछ तहाइफ मिले थे? क्योंकि इस लिस्ट के अंदर मैंने चेक किया, लेकिन वहां पे मुझे कुछ, क्योंकि एक तो वहां पे मेंशन भी नहीं है कि इनको ये जितने भी यहाँ पे गिफ्ट्स आए हैं ये कौन से मुल्क से आए हैं, किसने दिए हैं। लेकिन उसके अंदर वहां पे 1 जनवरी 2016 में कुछ गिफ्ट्स जाहिर किए गए हैं। अगर वो अमेरिका के हैं और वो भी मेरे ख्याल में काफी एक बड़ी अमाउंट है उसकी, और उसमें तकरीबन नवाज शरीफ साहब को जो तोहफे उस दौरे के अंदर मिले हैं, पता नहीं कि ये अमेरिका का वही दौरा होगा या किसी और मुल्क का होगा, लेकिन नवाज शरीफ साहब को तकरीबन 2 करोड़ 50 लाख के गिफ्ट्स मिले हैं। और उनके अहलिया मोहतरमा, अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में अला तरीन मुकाम अता फरमाए, उनको उस दौरे के अंदर तकरीबन 5 करोड़ रुपए के मुख्तलिफ गिफ्ट्स मिले थे। अगर ये अमेरिका का वही दौरा है तो फिर मरियम नवाज को जो गिफ्ट्स मिले थे वो कहां हैं? क्योंकि इस लिस्ट के अंदर मरियम नवाज के दौरा अमेरिका के गिफ्ट्स कहीं भी जाहिर नहीं किए गए हैं। 2015 में मरियम नवाज अपने वालिद मोहतरम और अपने वालिदा मोहतरमा के हमरा दौरा अमेरिका पे गए थे। वहां पे मिशेल ओबामा से उनकी मुलाकात हुई थी। मिशेल ओबामा ने मरियम नवाज को पाकिस्तान के अंदर 70 मिलियन अमेरिकी डॉलर सिर्फ गर्ल्स एजुकेशन के प्रमोशन के लिए दिए थे। तो अगर मिशेल ओबामा ने इनको सिर्फ पाकिस्तानी बच्चियों के तालीम के फरोग के लिए 70 मिलियन अमेरिकी डॉलर दिए थे, तो क्या उन्होंने मरियम नवाज को कोई भी गिफ्ट नहीं दिया? $1 का भी गिफ्ट उन्होंने नहीं दिया। अगर मरियम नवाज को उस दौरा अमेरिका के दौरान अगर गिफ्ट्स मिले थे तो वो गिफ्ट्स कहाँ हैं? वो इस लिस्ट के अंदर जाहिर क्यों नहीं किए गए? ये बड़ा बुनियादी सवाल है जो पाकिस्तानी कौम पूछना चाहते हैं कि अगर ये लिस्ट फाइनल लिस्ट है, परस करिए ये फाइनल लिस्ट है, इनकम्प्लीटेड लिस्ट नहीं है, और ये जो बात की जा रही है कि इसमें से काफी सारे लोगों के करतूत निकाले गए हैं, ताकि क्योंकि अगर वो कौम के सामने आ जाती तो फिर उनके लिए कौम के सामने जाना काफी मुश्किल हो जाता। ये बात सोशल मीडिया पे की जा रही है। अगर ये बात दुरुस्त है तो इन बाकी लोगों में कौन कौन शामिल थे और उन्होंने किस किस्म के तोहफे लिए थे? अगर ये कंप्लीटेड लिस्ट है तो फिर कौम को बताया जाए कि मरियम नवाज साहिबा जो अमेरिका के दौरे पे अपने वालिद मोहतरम साहब के साथ गई थी, उनको जो तोहफे तहाइफ वहां पे मिले थे वो तोहफे तहाइफ इस लिस्ट के अंदर शामिल क्यों नहीं है? क्योंकि मरियम नवाज साहिबा के नाम पे सिर्फ पाइनएप्पल के डब्बे वो उठाकर लेकर गए हैं, तो जो बाकी तोहफे तहाइफ थे वो कहाँ है? एक सवाल ये है। दूसरा सवाल ये है कि ये जो नवाज शरीफ साहब जिस मर्सिडीज गाड़ी को लेकर गए हैं, ये वही कतरी शहजादे वाली गाड़ी है, या जो सोशल मीडिया पे इस किस्म के इल्जामात इनके खिलाफ लगते रहे हैं
کہ وہاں سے ایک قطری شہزادے نے ان کو ایک خصوصی گاڑی دی تھی، تو وہ گاڑی کب ان کو ملی تھی، اور وہ گاڑی اگر 2002 کے بعد ملی تھی تو وہ گاڑی اس لسٹ کے اندر شامل کیوں نہیں ہے؟ اگر وہی گاڑی ہے جو نواز شریف صاحب اٹھا کر لے کر گئے ہیں، وہ بھی قوم کو کلیئر کرے کہ ہاں وہی گاڑی تھی جو قطری شہزادی دے کر ہمیں دے کر گئے تھے اور ہم نے اس کو نکالا تھا۔ اگر وہی قطری شہزادے والا گاڑی نہیں ہے تو پھر جو قطری شہزادے کے گاڑی کے حوالے سے بات کی جاتی ہے وہ کہاں پہ ہے؟ ایک اور چیز، یوسف رضا گیلانی صاحب کے حوالے سے 2010 کے بدترین جو سیلاب آیا تھا، اس وقت ایک سربراہ مملکت نے پاکستان کا دورہ کیا تھا اور ان کے اہلیہ نے، چونکہ یہ وزیر اعظم تھے، تو ان کو اپنے گلے سے ایک بڑا قیمتی ہار اتار کر ان کو دیا تھا کہ یہاں پہ سیلاب نے بہت بڑے پیمانے پہ تباہی مچائی ہے، تو میرے طرف سے یہ جو اس کا جو پیسہ ہے وہ ان لوگوں پہ خرچ کیا جائے۔ اور پھر وہ اس وقت یہ خبریں سامنے آئی تھے کہ گیلانی صاحب کے بیگم وہاں سے اٹھا کر لے کر گئی اور اسے بہت بڑا ایشو بن گیا تھا، اور پھر شاید کہ ان کے پیسے جمع کرائے گئے تھے یا اس کو واپس کیا گیا تھا، وہ میں نے کافی ڈھونڈ لیا لیکن وہ مجھے یہاں پہ نہیں ملا۔ اگر میں نے مس کیا ہے تو پھر میں ان سے معذرت کرتا ہوں، لیکن اگر میں نے مس نہیں کیا تو کیا وہ اس کے اندر شامل ہے؟ اس کی کتنے پرائس لگائی گئی تھی اور کتنا پیسہ قومی خزانے کے اندر جمع کیا گیا تھا؟ وہ صرف سیلاب متاثرین کے لیے تھا، وہ کسی بھی وزیر اعظم کے اہلیہ کے لیے وہ ہار نہیں دیا گیا تھا کہ وہ محترمہ وہاں سے اٹھا کر لے کر جائے اور اپنی مرضی کی قیمت اس کا لگا کر اس کی صرف 20% آپ خزانے میں جمع کریں۔ وہی 20% سیلاب متاثرین کے لیے نہیں تھا، اس کا 100% سیلاب متاثرین کے لیے تھا۔ تو یہ بتایا جائے کہ وہ ہار اس کے اندر شامل ہے، اگر نہیں تو کیوں اس کو شامل نہیں کیا گیا؟ اسی طرح باقی لوگ اس کے حوالے سے ریسرچ کریں گے اور کافی ساری چیزیں اور بھی سامنے آئیں گے، لیکن ایک احسن اقبال صاحب بھی گڑی چور کے نعرے لگاتے تھے۔ یہاں پہ 2 گڑیاں احسن اقبال صاحب اٹھا کر لے کر گئے ہیں، ایک کی قیمت 15 لاکھ روپے انہوں نے یہاں پہ ظاہر کر دی ہے اور صرف 3 لاکھ روپے جمع کرا دیے ہیں، ایک ان کے اہلیہ نے 7,50,000 اس کی قیمت یہاں پہ ظاہر کر دی ہے اور 1,49,000 روپے دے کر گڑی لے کر گئے ہیں احسن اقبال صاحب نے۔ اسی طرح خواجہ آصف صاحب اور مریم اورنگزیب صاحبہ اور باقی جو وزراء صاحبان ہیں ان کے نام بھی شامل ہیں، پرویز مشرف صاحب اور شوکت عزیز اور پرویز اشرف اور ممنون حسین اور میر ظفر اللہ جمال، ان لوگوں نے بھی خوب کمال کیا ہے۔ اور یہ ان لوگوں کے خیال میں آپ دیکھ لیں کہ کوئی کارپیٹ اٹھا کر آپ 1,000 میں لے کر جائے، 2,000 میں لے کر جائے، 5,000 میں لے کر جائے، یہ پاسبل ہے کہ کوئی سربراہ مملکت آپ کو صرف 1,000 روپے کا، 1,000 پاکستانی روپے کا آپ کو کارپیٹ دے؟ یہ ممکن ہے؟ مطلب کیا کس قسم کا مزاق کیا گیا ہے؟ اب مجھے بڑی حیرانگی ان چیزوں پہ ہو رہی ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو گڑی چور کے نعرے لگا رہے تھے، سب سے زیادہ جو قیمت گڑی کے یہاں پہ ظاہر کیا ہے وہ عمران خان نے 10 کروڑ روپے ایک گڑی کے ظاہر کر دی ہے۔ اگر عمران خان کو جو گڑی ملی تھی وہ ان لوگوں کو بھی ملی تھی، اگر عمران خان نے 10 کروڑ روپے وہاں پہ ظاہر کی ہے تو ان لوگوں نے کس طرح اس کا صرف 40 لاکھ 50 لاکھ 10 لاکھ 1 کروڑ کس طرح ان لوگوں نے ظاہر کر دی ہے؟ عمران خان نے 10 کروڑ ظاہر کر دی، ان لوگوں نے 10 لاکھ 50 لاکھ 1 کروڑ ظاہر کر دی، اور پھر اسی کے بیس پہ صرف 20% ان لوگوں نے پے کر دیا۔ تو آپ سوچ لیں کہ سب سے زیادہ اگر ایماندار ہے اس لسٹ کو اگر آپ دیکھ لیں تو عمران خان ہی ہے، اور عمران خان نے پھر اس کے بعد پھر اس کو بڑھا کر 50% بھی کر دیا ہے، اور جو باقی 2 گڑیاں انہوں نے لی ہے اس کا انہوں نے 50% بھی وہاں پہ جمع کروا دیا ہے۔ ان لوگوں نے ایک تو ویلیو بہت زیادہ کم ظاہر کیا اور پھر صرف 20% پیسے دے کر اس کو اڑا دیا ہے۔ ابھی سوال یہ ہے کہ یہ جو جتنی بھی تحفے تحائف اور گڑیاں اور یہ جو بریسلیٹ اور یہ اتنے ڈائمنڈ اور یہ ساری چیزیں نواز شریف صاحب لے کر گئے ہیں، کیا انہوں نے ان کو اپنے اثاثوں کے اندر ظاہر کر دیا ہے؟ کیا آج بھی ان کے اثاثوں کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں؟ اور ان میں سے کتنی چیزیں انہوں نے مریم نواز کو دی ہے اور مریم نواز نے کیا وہ اپنے اثاثوں میں ڈکلیئر کر دیا ہے؟ اگر نہیں تو قوم کو یہ بتایا جائے کہ یہ سارے تحفے جو وہاں سے لے کر گئے ہیں، جو میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا، یہ تحفے کدھر ہیں اور اس کے جو ویلیو ہے اگر ان کے پاس پڑے ہیں تو وہاں پہ ان کے ٹیکس ریٹرن کے اندر شامل ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ عمران خان کے خلاف
जो केस बनाया गया है, अभी वही केस इन लोगों के लिए दर्द-ए-सर बनेगा और उसी केस के नीचे इन लोगों से सवाल किया जाएगा कि तोशाखाने से ये जो अरबों रुपए की चीज़ें आप लोग उठाकर लेकर गए हैं, ये आप लोगों के टैक्स रिटर्न और एसेट्स के अंदर आप लोगों ने डिक्लेयर कर दिया था। अगर किया था तो कहाँ पे है? अगर नहीं किया तो क्यों नहीं किया? अभी इन लोगों से यही सवाल किया जाएगा। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मजीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।